ड्रामा सीरियल इश्क तुमसे हुआ की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही जबरदस्त होने वाली है। गुल और अहमर को आपस में खुश देख के नौशीन के साथ साथ अहमर की माँ को भी हर वक्त मिर्चें लगी रहती हैं। अहमर की माँ तो नौशीन को साफ कह देती है कि मैंने तो गुल को कभी अपने बहू के तौर पे कबूल ही नहीं किया। मेरे दिल में तो हमेशा से तुम्हें ही अपनी बहू बनाने का अरमान था और अपना ये अरमान मैं किसी भी तरह से पूरा करके रहूंगी। दूसरी तरफ नौशीन जो सोचती है कि अहमर की नज़रों में खुद को अच्छा बनाने के लिए पहले गुल को अहमर की नज़रों में गिराना बहुत ज़रूरी है। अब एक तरफ तो नौशीन अहमर के तमाम काम अपने हाथों से करती है और गुल को जलाती भी है कि तुम मुझे रोक नहीं सकती अपने शौहर के काम करने से, जबकि दूसरी तरफ अहमर को ये एहसास भी दिलाती है कि आखिर गुल सारा दिन घर में करती क्या है सिवाय अपने बच्चे को पालने के। ये सब काम जो आपके मैं करती हूँ, दरअसल ये सब गुल का फर्ज बनता है, लेकिन अफसोस कि उसे अपने फराइज का जरा भी एहसास नहीं। लेकिन अहमर को एहसास है कि गुल अभी तक अपनी माँ की मौत को नहीं भूल पाई और फिर मेरे साथ निकाह के बाद जो कुछ मेरी माँ ने गुल के साथ किया है, जाहिर है कि गुल की जगह कोई भी लड़की होती तो इसी तरह से परेशान होती। और गुल को अंदर ही अंदर ये टेंशन भी है कि कहीं मैं अपनी माँ के प्रेशर में आके गुल को छोड़ने का और नौशीन से शादी करने का फैसला ना कर लूँ। अब अहमर तो हर तरह से गुल को यकीन दिलाना चाहता है कि अहमर के दिल में हमेशा से गुल थी और गुल ही रहेगी, उसके सिवा कोई भी अहमर के दिल में अपनी जगह नहीं बना सकता। तभी अपनी माँ और नौशीन की लगाई हुई आग के बावजूद अहमर हर वक्त गुल को खुश करने की कोशिशों में लगा रहता है। अब आधी रात को गुल को भूख लगती है और कुछ मीठा खाने का दिल करता है तो अहमर कहता है कि इस वक्त मार्केट्स तो बंद होंगी, क्यों ना आज मैं तुम्हें अपने हाथों से कुछ बना के खिलाऊं। दोनों किचन में जाते हैं और अहमर गुल के लिए अपने हाथों से केक बेक करने की कोशिश करता है, जबकि गुल सोचती है कि अहमर यकीनन मेरी किसी अच्छाई का सिला मिला है, वरना जिस तरह से नफीस ने गुल की जिंदगी बर्बाद कर दी थी, गुल को तो यही लगने लगा था कि शायद जिंदगी की खुशियों पे उसका कोई हक ही नहीं। बहरहाल दोनों मियाँ बीवी आपस में खुश गप्पे लगाने में मसरूफ होते हैं कि पिंकी किचन के बाहर से गुजरते हुए इन दोनों को खुश बैठा देख लेती है और उसके तो तन बदन में जैसे आग ही लग जाती है। फौरन अहमर की माँ के कमरे में जाती है और लगाई बुझाई का काम करते हुए कहती है कि इधर आप परेशान बैठी हैं और उधर आपका बेटा गुल की चापलूसियों में लगा हुआ है। अहमर की माँ को तो शदीद गुस्सा आता है कि मैं जितना इस गुल को अहमर से दूर करना चाहती हूँ और उसकी ज़िंदगी से निकालना चाहती हूँ, मेरा बेटा कुछ ज्यादा ही इसकी मोहब्बत में मुब्तला हो चुका है। तभी पिंकी से कहती है कि मेरे साथ चलो और किचन में आते ही ऊंची आवाज में चीखना चिल्लाना शुरू कर देती है कि शाबाश, बस यही कसर बाकी रह गई थी। अब एक काम करो कि बेगम के हाथ से थोड़ी सी चूड़ियां उतार के पहन लो ताकि बाकी की कसर जो रह गई है वो भी पूरी हो जाए। गुल तो बहुत शर्मिंदा होती है और अपनी सफाई पेश करने की कोशिश करती है कि खाला मैंने तो अहमर को मना किया था, लेकिन अहमर की माँ फौरन उंगली का इशारा करते हुए कहती है कि तुमसे तो मैं बात भी नहीं करना चाहती, अपना मुंह मेरे सामने ना ही खोला करो। जबकि अहमर से कहती है कि तुम्हें कुछ शर्म आनी चाहिए, घर में ये जवान लड़की फिर रही है और तुम दोनों मियाँ बीवी का रोमांस ही खत्म नहीं होता। अपनी माँ की ये फजूल बात सुन के तो अहमर का पारा भी हाई हो जाता है। हालांकि अहमर ने कभी अपनी माँ के साथ ऊंची आवाज में बात नहीं की, लेकिन अब बहुत हो चुकी। तभी अपनी माँ से कहता है इसीलिए तो मैं इस घर में रहना नहीं चाहता था, अपनी बीवी को अलग घर में रखना चाहता था, क्योंकि मुझे आपकी ये फजूल की रोक टोक बिल्कुल समझ नहीं आती। आपने चूंकि सोच लिया है कि गुल को कभी बहू के तौर पे कबूल नहीं करना, तो आपको हर बात ही उलट दिखाई देती है, बजाय इसके कि आप खुश हों कि आपका बेटा अपनी बीवी के साथ खुश है। आप हर छोटी छोटी बात पे कीड़े निकालने लगती हैं। अगर आपको हम दोनों का आपस में हंसना बोलना बातें करना पसंद नहीं है तो बेफिक्र हो जाएं। मैं कल ही कोई घर तलाश करता हूँ और अपनी बीवी को लेके शिफ्ट हो जाता हूँ। अब अहमर तो गुस्से से वहाँ से चल देता है, जबकि अहमर की माँ भी गुल को अच्छी खासी सुना के अपने कमरे में चली जाती है और पीछे रह जाती है नौशीन, जिसने खुद ही ये आग लगाई थी। लेकिन उल्टा चोर कोतवाल को डांटे वाला हिसाब है। गुल से कहती है कि हो गई तुम खुश, जो बेटा कल तक अपनी माँ से नजर मिला के बात नहीं करता था, आज तुम्हारी वजह से उसने अपनी माँ के साथ कितनी बदतमीजी की है। और गुल जो पहले यही सोचती थी कि अहमर को उसके माँ बाप से दूर नहीं करेगी, लेकिन अब उसे भी यही लगता है कि अहमर ठीक कहता है, हम दोनों का अलग घर में रहना ही मुनासिब है,
تو وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ اب جو بھی احمر فیصلہ کرے گا میں اس میں اس کا ساتھ دوں گی۔ دوسری طرف ثریا اور اس کے شوہر نعمان کے ساتھ تو بہت اچھا ہوا ہے۔ دونوں گل کے ساتھ ناانصافی کرنا چاہتے تھے۔ اب ماں کے مکان میں ظاہر ہے کہ گل کا بھی حصہ تھا، لیکن نعمان چپ چاپ یہ گھر بیچ دینا چاہتا تھا، اور وہ بھی اپنی بیوی کے اکسانے پہ کہ گل ہمارا کیا ہی کر لے گی، اور ویسے بھی جس طرح اسے ذلیل کر کے ہم نے گھر سے نکالا ہے دوبارہ شاید ہی یہاں کا رخ کرے، تو چپ چاپ یہ گھر بیچ دیتے ہیں۔ جب تک گل کو پتہ چلے گا تب تک سارے پیسے ہمارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو چکے ہوں گے۔ نعمان ثریا کی باتوں میں آ کے اپنی ماں کی آخری نشانی یعنی کہ گھر بالآخر بیچ دیتا ہے، لیکن جس کے ہاتھ مکان فروخت کرتا ہے وہ شاید نعمان سے بھی بڑا چال باز ہے، کیونکہ وہ چیک لکھ کے نعمان کو دیتا ہے، اور نعمان جب بینک جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس اکاؤنٹ میں تو پیسے ہیں ہی نہیں، اور نعمان کے ساتھ تو بہت بڑا فراڈ ہو چکا ہے۔ الٹا پولیس نعمان کو ہی اریسٹ کر کے حوالات میں بند کر دیتی ہے، تو اب مکان بھی گیا اور پیسے بھی نہ ملے۔ گل کو جب پتا چلتا ہے کہ اس کا بھائی حوالات میں بند ہے تو احمر کی منت کرتی ہے کہ مجھے فوراً میرے بھائی کے پاس لے کے چلو، اور وہاں جا کے جب گل کو پتا چلتا ہے کہ نعمان نے اماں کا مکان بیچ دیا ہے تو گل کو بہت افسوس ہوتا ہے، اور نعمان سے کہتی ہے کہ بھائی آپ بے شک ساری زندگی اس گھر میں رہتے، میں نے کبھی آپ سے حصہ نہیں مانگنا تھا، لیکن آپ کو وہ گھر بیچنا نہیں چاہیے تھا۔ اس گھر کے ساتھ اماں کی اتنی یادیں وابستہ ہیں۔ نعمان کو پہلی بار افسوس ہوتا ہے کہ میں ثریا کی باتوں میں آ کے گل کے ساتھ کتنا برا کرتا رہا، لیکن وہ ہے کہ اسے آج بھی میری اتنی فکر ہے، کیونکہ گل نعمان سے کہتی ہے کہ آپ بے فکر ہو جائیں، میں احمر سے کہہ کے جلد سے جلد آپ کی ضمانت کی بات کرتی ہوں۔ ادھر نفیس کی بیوی پنکی کو جب پتا چلتا ہے کہ ثریا کے شوہر نعمان کو پولیس اریسٹ کر کے لے گئی ہے، اور اب یہ ثریا مستقل ہمارے سر پہ مسلط ہو چکی ہے، کیونکہ ان کے پاس مکان کے بیچنے کے بعد جو پیسے آنے تھے وہ بھی فراڈ ہو چکا ہے، تو اب ادھر ثریا ہے جو اپنی ماں سے کہتی ہے کہ یہ بات پنکی کو پتا نہیں چلنی چاہیے، جبکہ پنکی تو آلریڈی سب جان چکی ہے۔ تبھی ان دونوں کو آپس میں خسر پھسر کرتے ہوئے دیکھتی ہے تو سر پہ پہنچ جاتی ہے، اور ثریا سے کہتی ہے کہ مجھے گل کی طرح سیدھا سادھا مت سمجھنا، اس گھر میں جو کچھ ہوتا ہے میرے کانوں تک ہر بات پہنچ جاتی ہے، اور ساتھ ہی اپنی ساس سے کہتی ہے کہ بڑی بھی انسان کی عزت اپنے ہاتھوں میں ہوتی ہے، اگر آج کے بعد تم دونوں ماں بیٹی مجھے میرے خلاف یا میرے شوہر کے خلاف باتیں کرتے نظر آئے تو یاد رکھنا نفیس کو ایسا تم لوگوں کے خلاف کروں گی اور لے کے اتنا دور چلی جاؤں گی کہ ساری زندگی اپنے بیٹے کی شکل دیکھنے کے لیے ترستی رہ جاؤ گی۔ ادھر احمر کی ماں کو نوشین کی شادی کی فکر ہوتی ہے تو نوشین کہتی ہے کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گی، کیونکہ میں نے صرف احمر سے محبت کی ہے اور ان کے علاوہ میں اپنی زندگی میں کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ تو احمر کی ماں بھی فیصلہ کر لیتی ہے کہ ٹھیک ہے، گل سے شادی کر کے احمر نے اپنی ضد پوری کر لی ہے، لیکن اب اسے میری بات بھی ماننا پڑے گی۔ تبھی احمر اور اس کے فادر جب باتوں میں مصروف ہوتے ہیں تو وہاں پہنچ جاتی ہے اور دونوں سے کہتی ہے کہ آپ لوگوں نے نوشین کے بارے میں بھی کچھ سوچا ہے؟ اس بچی کے ماں باپ تو اس دنیا میں نہیں رہے، تو اس کی شادی اب ہماری ذمہ داری ہے۔ جس پہ احمر کہتا ہے کہ آپ بتائیں نوشین کے لیے کیسا رشتہ تلاش کرنا ہے، میں کسی میرج بیورو سے بات کرتا ہوں۔ لیکن احمر کی ماں کہتی ہے کہ میں اس یتیم بچی کی شادی کہیں اور کر کے کوئی رسک لینا نہیں چاہتی، پتہ نہیں کل کو وہ لوگ کیسے نکلیں اور نوشین کے مرحوم ماں باپ کی روحوں کو تکلیف پہنچے، اس لیے میں فیصلہ کر چکی ہوں کہ تم نے اپنی ضد پوری کرنی تھی، گل سے شادی کی تو کر لی، لیکن اگر تم چاہتے ہو کہ میں گل کو بہو کے طور پہ قبول کر لوں تو اب میری خوشی کی خاطر تمہیں نوشین سے بھی نکاح کرنا ہوگا۔ یہ تو احمر کے لیے بہت بڑا امتحان بن جاتا ہے، کیونکہ وہ اپنی ماں کو بھی تکلیف نہیں دینا چاہتا لیکن گل کے ساتھ بھی کوئی ناانصافی نہیں کرنا چاہتا۔ تو ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ کیا احمر اپنی ماں کی ضد کے سامنے گھٹنے ٹیک دے گا یا نہیں۔ ویسے آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔